बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस रुए ज़मीन पर जब से इंसान की तख्लीक हुई है और जब इंसान ने इस ज़मीन पे बसना शुरू किया, तो इंसान को हिदायत का सामान साथ साथ मुहैया किया गया। जो इंसान की आबादी रुए ज़मीन पे बढ़ती गई, वो बस्तियों में, शहरों में और करियों में तकसीम होते गए और मुआशियाती अपनी माशरती ज़िंदगी में बिगाड़ पैदा होता चला गया जैसे जैसे। तो खुदावंद करीम ने उस माहौल को बेहतर करने के लिए, इंसान की हिदायत के लिए मुख्तलिफ़ अदवार में, मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को भेजा। गो के हर ख़ित्ते के लिए, हर एक स्पेसिफ़िक कंट्री के लिए, एक स्पेसिफ़िक एरिया के लिए एक नबी मुख्तस होते थे, जिनका फ़रीज़ा होता था उस खित्ते के, उस करिए के लोगों की हिदायत का सामान मुहैया करना। लेकिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो वाहिद नबी हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने पूरी रूए ज़मीन पर बसने वाले तमाम बनी नोए इंसान के लिए हिदायत का सामान मुहैया करने के लिए भेजा। दुनिया के अंदर जितने भी मज़ाहिब थे उस वक़्त मौजूद और जो आज भी मौजूद हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा उन तमाम मज़ाहिब के लिए नबी बरहक हैं और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक शरीयत लेकर आए हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की शरीयत से पहले रुए ज़मीन पे पाए जाने वाले तमाम मज़ाहिब और तमाम शरीयतें मनसूख हो चुकी हैं और नबी मुरसल और नबी ख़ातिम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की शरीयत तमाम बनी नोए इस्लाम इंसान के ऊपर उनकी पैरवी करना लाजिम है। मैंने कुछ दिन पहले एक सिलसिला शुरू किया था। रुए ज़मीन पर पाए जाने वाले इस वक्त जितने भी बड़े मज़ाहिब हैं, अगर हमने उनको दावत हक़ देनी है और अगर हमने उन्हें रग़बत दिलानी है इस्लाम की तरफ और अगर हमें उन्हें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा से रोशनाई करवानी है उनको, तो सबसे पहले हमें उन्हें आपके नबी बरहक होने के सबूत मुहैया करने पड़ेंगे। तो इसी सिलसिले में मैंने अपनी ये वीडियोज़ का आगाज़ किया और अपनी वीडियो के सबसे पहले मरहले के अंदर मैंने हिंदू किताबों के अंदर से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा का ज़िक्र अपने हिंदू लोगों के लिए दावत हक़ देने के लिए उन्हीं की किताबों के अंदर से मैंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा का ज़िक्र उन लोगों के सामने पेश किया। फिर हमने ज़ोरास्ट्रियन की किताबों के अंदर से ज़िक्र बयान किया और इसी सिलसिले की अगली कड़ी के अंदर हमने गौतम बुद्धिज़्म की किताबों में से, फिर हमने ताओइज़्म और चाइनीज़ मज़ाहिब की किताबों में से दिखाया। फिर हमने एक अगला सिलसिला शुरू किया जिसमें हमने सुहफ़ आसमानी जो हैं और अम्बिया मुरसल जिनके बारे में मुस्लिम एतक़ाद रखते हैं कि ये अम्बिया बरहक हैं, तो हमने उस सिलसिले के अंदर हमने जनाब हज़रत हबकूक अलैहिस्सलाम, हज़रत यसअ अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और फिर हमने ज़बूर और तौरात और ज़बूर, हमने इन तमाम किताबों के अंदर से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र और उनके हवाले से जो पेशगोइयाँ मौजूद हैं वो आपके सामने गुज़श्ता वीडियोज़ में रखी। आज आपके सामने उसी सिलसिले से मरबूत एक और वीडियो और अब हम इस अपने मौज़ू के इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं। अब मैं अपने इस मौज़ू के इख्तितामी मरहले की तरफ, जिसमें हमने इन मज़ाहिब की किताबों के अंदर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा का ज़िक्र आप लोगों के सामने बयान किया मैंने। अब उस सिलसिले की हमारी ये आखिरी पड़ाव है हमारा। अब मैं आपके सामने जो इस वक़्त बहुत बहुत मेजॉरिटी है इनके फॉलोअर्स की पूरी रुए ज़मीन पे, कोई ख़ित्ता, कोई शहर, कोई बस्ती ऐसी नहीं है जहाँ पर ईसाई मज़हब के पैरोकार ना हों, इनके फॉलोअर्स ना हों। आज की मेरी वीडियो इसका स्पेसिफ़िक टारगेट जो है वो ईसाई मज़हब के फॉलोअर्स हैं और ईसाई मज़हब के फॉलोअर्स से मैं मुखातिब हूँ आज, और मैं उनसे मुखातिब होकर
उन्हीं की किताब, उन्हीं की मज़हबी किताब जिसे वो अंजील के नाम से जानते हैं, उसके अंदर से हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आप लोगों के सामने बयान करूँगा। अंजील में से ज़िक्र बयान करने से पहले हमें अंजील को थोड़ा-सा समझ लेना बेहतर है। क्योंकि जब हमने इसके अंदर से चीज़ों को बयान करना है, चीज़ों को लेके आना है, तो हमें थोड़ी-सी तारीख़ की से शनासाई होनी चाहिए। अंजील उर्दू में कहा जाता है और अंग्रेज़ी में इसका लफ़्ज़ इंग्लिश में गॉस्पेल है। मसीहत की मुक़द्दस के तरीन किताबों में किताब शुमार की जाती है। मसीहों के मुताबिक ये किताब हज़रत यसू मसीह ने और इस्लाम के मुताबिक ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाज़िल हुई थी। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपके सामने बयान करना, गो कि मेरी ये वीडियो थोड़ी-सी तवील हो जाएगी, लेकिन इसमें जो वीडियो के अंदर जो मैं मवाद आप लोगों को फ़राहम करूँगा, ये मेरे इस मौज़ू से मरबूत ही होगा। मैं मौज़ू से हट के कोई बात नहीं करूँगा आपके सामने। अच्छा, अब अंजील को समझने के लिए हमें सबसे पहले एक चीज़ को देखना होगा कि अंजील को 2 हिस्सों में तक़सीम किया जाता है। अंजील को 2 हिस्सों में तक़सीम किया गया है। एक हिस्से को ओल्ड टेस्टामेंट्स, जिसे अहदनामा कदीम कहा जाता है, और दूसरे हिस्से को न्यू टेस्टामेंट, जिसे अहदनामा जदीद कहा जाता है। अच्छा, यहाँ एक चीज़ मैं आप लोगों के ऊपर वाज़ेह करता हुआ चलूँ। अंजील जो मौजूदा अंजील है, इसके अंदर ये तमाम टेस्टामेंट्स मौजूद हैं। अच्छा, इसको हम आसानी से अगर तक़सीम करें अपने सामीन के लिए, अगर मैं इसको मज़ीद आसान करता हुआ चलूँ, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले की जो मज़ाहिब की जितनी भी इल्हामी किताबें हैं, उनको ओल्ड टेस्टामेंट में शुमार किया जाता है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद के वाक़यात को न्यू टेस्टामेंट के नाम से पुकारा जाता है। गो कि ईसाई इन दोनों को फॉलो करते हैं। अब आपके सामने मैं बयान करता हूँ ओल्ड टेस्टामेंट। सबसे पहले मैं गुफ्तगू करूँगा ओल्ड टेस्टामेंट के ऊपर। ओल्ड टेस्टामेंट जो है, इसको ईसाई उलमा जो है, ये इसको तक़सीम करते हैं बेसिकली 39 बुक्स के अंदर। ओल्ड टेस्टामेंट टोटल 39 किताबों पर मुश्तमिल है। कैथोलिक बाइबल जो है, इसमें कुछ इज़ाफ़ी किताबें भी शामिल हैं, लेकिन उसके ऊपर ईसाई बिलीव नहीं रखते। मैं इसलिए वो यहाँ पर उनका ज़िक्र नहीं करूँगा। ओल्ड टेस्टामेंट को कुछ हिस्सों में तक़सीम किया जाता है। सबसे पहले जो इसमें ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर तौरात है। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब है, जिसे पेंटाट्यूक या मूसा की शरीयत भी कहा जाता है। तौरात के 5 हिस्से हैं। पाँचों हिस्सों को ओल्ड टेस्टामेंट में काउंट किया जाता है, जैसे किताब पैदाइश है, किताब खुरूज है, किताब अखबार है, किताब गिनती है, और किताब इस्तिस्ना। अब इसके सेकंड हिस्से के अंदर तारीखी किताबें आती हैं। ओल्ड टेस्टामेंट की छठी किताब है किताब यशू। अब मैं यहाँ पे तरतीब आपके सामने पढ़ता हुआ जाऊँगा। किताब कज़ा, किताब रुत, किताब सैमुएल अव्वल, किताब सैमुएल दोम, सलातीन अव्वल, किताब सलातीन दोम, किताब तवारीख़ अव्वल, किताब तवारीख़ दोम, किताब अज़रा, किताब नहमिया, किताब अस्तर। अच्छा, अब यहाँ पर इससे अगले हिस्से के अंदर जो किताबें आएंगी, ये हिकमत और शायरी पर मुश्तमिल मुख्तलिफ अम्बिया अलैहिमुस्सलाम से मंसूब किताबें हैं, जिनमें किताब अय्यूब, किताब ज़बूर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई थी, किताब इम्साल, इसके अंदर हज़रत सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम की हिकमत भरी नसीहतें शामिल हैं, किताब वाइज़, किताब ग़ज़लुल ग़ज़लात, जिसको सॉन्ग्स ऑफ सुलेमान कहा जाता है। इसके अगले हिस्से के अंदर अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के सहीफ़े हैं, मुख्तलिफ अम्बिया के, जिनमें किताब यसआ, किताब यरमिया, किताब नोहा, किताब हज़काईल, किताब दानाईल, और इसके अलावा किताब होशे, किताब योआईल, किताब आमूस, किताब अब्दिया, किताब यूनस, किताब मीका,
کتاب نحوم، کتاب حبقوق، کتاب صنفنیہ، کتاب ححی، کتاب زکریا، کتاب ملاکی شامل ہیں۔ یہ ٹوٹل 39 کتابیں ہیں، یہ 39 بکس ہیں جن کو عہد نامہ قدیم کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اس کے سیکنڈ حصہ جو انجیل کا، جیسے کہ عہد نامہ جدید کہا جاتا ہے، عہد نامہ جدید بائبل کا دوسرا حصہ ہے۔ یہ مسیحیت کی بنیادی تعلیمات پر مشتمل ہے۔ اس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی، ان کی تعلیمات، ان کے معجزات اور صلیب پر چڑھائے جانے کے واقعات اور قیامت کے بعد ان کے دوبارہ زندہ ہونے اور ان کے شاگردوں کی تبلیغ پر مبنی یہ عہد نامہ جدید کے اندر چیزیں موجود ہیں۔ عہد نامہ جدید کے اندر اس کو 27 کتابوں پر مشتمل قرار دیا جاتا ہے۔ اس کی ساخت جو ہے یہ 27 کتابوں پر مشتمل ہے۔ سب سے پہلے اناجیل کہا جاتا ہے۔ اناجیل، گاسپلز، یہ 4 انجیلوں کا مجموعہ ہے جو بیسیکلی مرکزی کتاب ہے۔ گاسپل آف میتھیو، جسے ہم متی کی انجیل کہتے ہیں، گاسپل آف مارک، جسے ہم مرکز کی انجیل کہتے ہیں، گاسپلز آف لیوک، جسے ہم لوکا کی انجیل کہتے ہیں، گاسپلز آف جان، یوحنا کی انجیل۔ سیکنڈ پارٹ اس کے جو انجیل کا ہے کہ اس میں رسولوں کے اعمال اور رسول، جسے ایکٹس آف دا ایپسٹلز کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد پولس کے خطوط کو بھی عہد نامہ جدید کا حصہ مانا جاتا ہے۔ پولس یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شاگرد ہیں جنہوں نے مختلف مسیحی جماعتوں کو اور افراد کو خطوط لکھے، جن میں رومیوں کے خطوط، کرنتھیون اول کے خطوط، کرنتھیون دوم کے خطوط ہیں، گلتیون، افسیون، فلپیوس، کلسیون اور تھلسنیون اور تھیمیتیس اول، تھیمیتیس دوم، ٹائٹوس، فلیمون، اور اس کے علاوہ عبرانیوں کے خطوط ہیں، حضرت یعقوب کے خطوط ہیں، پطرس اول، پطرس دوم، یوحنا اول، یوحنا دوم، یوحنا سوم اور یہودا کے خطوط ان میں شامل ہیں۔ 27 نمبر کے اوپر مکاشفہ، کتاب مکاشفہ کہلاتی ہے۔ یوحنا کی کتاب جو ہے جس میں قیامت اور آخری وقت کے بارے میں پیشگوئیاں شامل ہیں۔ اب یہاں پہ ہم لوگ جو بیسک ہمارے فوکس جو ہے وہ مرکزی کتاب جو ہے وہ 4 اناجیل ہی کو عام طور پر مسیحی بڑے فرقے مانتے ہیں۔ عہد نامہ جدید میں 4 اناجیل کو شامل کیا گیا، جن میں سے پہلی 3 کو اناجیل متوافقہ کہتے ہیں کیونکہ ان میں واقعات کہ ایک ہی سلسلے کا خلاصہ جات دیا گیا ہے۔ چوتھی انجیل میں دوسری قسم کے واقعات کا بیان ہے۔ عہد نامہ جدید ان اناجیل سے شروع ہوتا ہے جن میں حضرت مسیح کی پیدائش، رسالت، تبلیغ، معجزات، رومیوں کے ہاتھوں قتل اور 3 دن بعد دوبارہ زندہ ہونے کی کہانی اور یسوع مسیح کی اس قربانی سے انسان کی بقا اور بہبود کی خوشخبری ہے۔ قدیم انگریزی، اب یہاں پہ تھوڑی سی میں آپ کے سامنے اس کی تھوڑی سی وضاحت کیا دیتا ہوں۔ قدیم انگریزی زبان میں جو گاسپل جسے ہم کہتے ہیں، گاڈ سپیل، اوریجنل یہ لفظ تھا گاڈ سپیل، جو کثرت استعمال سے جو ہے نا گاسپل ہو گیا، جس کا مطلب اچھی خبر اور خوشخبری کی ہے۔ اب گاسپل یونانی، اگر ہم اس کو یونانی زبان کے اندر ٹرانسلیٹ کریں تو گاسپل یونانی لفظ ایون جولین کا لفظ بہ لفظ ترجمہ ہے۔ ایون اچھا، انجولین کا مطلب ہے پیغام، ایک اچھا پیغام۔ آرامی زبان میں اس کا جو ہے ایوانگ ایلیون کا ترجمہ ہے جس کے معنی ہے خوشخبری۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، یہاں دنیا کے اندر 2 نظریات پائے جاتے ہیں کہ انجیل کس نے لکھی۔ یہ ایک بہت اہم موضوع ہے۔ سب سے پہلے میں جو ہمارے ہاں عیسائیوں کا نظریہ وہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں پروفیسر جان ریچرز کے بقول اکثر ماہرین کو اس بات پر شک ہے کہ انجیل اینی شاہدین نے مرکب کی تھی۔ عیسائی مذہب پر لکھنے والے دیگر حاضر عیسائی مذہب پہ جو لکھنے والے جو سب سے بڑی اس وقت محقق ہیں، جیسے کیرن آرمسٹرانگ لکھتی ہیں کہ ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ انجیل کس نے لکھی۔ جب وہ پہلی بار ظہور پذیر ہوئیں
تو انہیں گمنام تحریروں کی حیثیت سے پھیلایا گیا۔ بعد میں انہیں رفتہ رفتہ ابتدائی دنوں کے کلیسا کی اہم شخصیتوں سے منسوب کیا جانے لگا۔ تمام اناجیل میں کسی مصنف کا نام ذکر نہیں ہے۔ عام طور پر مسیحی فرقوں کا نظریہ ہے کہ متی نے پہلے عبرانی زبان میں ایک انجیل، پھر اس نے خود ہی اس کا یونانی میں ترجمہ کیا، پھر ایک انجیل یونانی میں لکھی، بعد والوں نے اپنی اپنی لیاقت کے مطابق اس کا ترجمہ کیا۔ اس بات میں شدید اختلافات ہیں کہ پہلے کون سی انجیل لکھی گئی۔ ایک نظریہ یہ ہے کہ پہلے ایک انجیل تحریر ہوئی، پھر دوسرے مصنف نے اس پہلی انجیل اور کچھ دیگر زبانی روایات کو اکٹھا کر کے دوسری انجیل کو لکھا۔ تیسرے مصنف نے پہلی دو اناجیل اور دیگر زبانی روایات کو لے کر تیسری انجیل مرقم کی۔ مگر یہ سوال کہ پہلی کون سی انجیل رقم کی گئی، اس کے متعلق کئی ترتیبات مختلف دلائل کے ساتھ پیش کی جاتی ہیں۔ ان پر اکثر ماہرین کا اتفاق ہے کہ چاروں انجیلیں 60 عیسوی سے لے کر 100 عیسوی کے درمیان میں لکھی گئیں، لیکن اس وقت تک ان میں موجود داستان اس طرح مسلسل نہیں تھی۔ 170 عیسوی میں توتیان نے بھی ایک کوشش کی۔ اس نے متی، مرقس، لوکا اور کچھ زبانی روایات کو لے کر ایک ہی متفقہ ترتیب سے ایک انجیل کا ایک نسخہ لکھا۔ اس دور میں کئی انجیلوں کا ثبوت ملتا ہے۔ خود لوکا کی پہلی آیت میں ہی اس بات کا اقرار ہے کہ بہتوں نے ایسی تحاریر لکھی ہیں۔ غناستی اناجیل اور دیگر کئی جن میں کچھ کے مخطوطات جدید دور میں دریافت ہوئے ہیں، وہ شائع کی جا چکی ہیں، جیسے توما کی انجیل، پطرس کی انجیل، مانی کی انجیل اور یہودا اسکریوتی، انجیل برناباس، مسیح اور مریم مگدلینی اور دیگر کئی اہم ابتدائی مسیحی شخصیات سے منسوب اناجیل کے حوالے اور مخطوطات تاریخ میں محفوظ ہیں۔ 150 عیسوی کے بعد ان تحریروں کو انجیل بولا جانے لگا۔ نیکیا کونسل میں پہلی بار اناجیل اربع کو عہد نامہ جدید کا حصہ مانا گیا اور باقی سب اناجیل کو بدعتی اور گمراہ قرار دے کر ان کے پڑھنے، سننے اور لکھنے اور اپنے پاس محفوظ رکھنے پر پابندی لگا دی۔ اب یہاں آپ کے سامنے میں اسلامی نقطہ نظر رکھتا ہوں۔ آپ کے سامنے اہل اسلام گوسپل کو انجیل کہتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں کہ یہی اصل انجیل تھی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف سے نازل ہوئی۔ انجیل قرآن میں بیان کردہ 4 بڑی کتب جو اللہ کی طرف سے انبیاء پر نازل ہوئی ان میں سے ایک ہے۔ مسلمان انجیل کو الہامی کتاب مانتے ہیں، البتہ اس کی موجودہ صورت کو تحریف شدہ قرار دیتے ہیں۔ جیسے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی تھی، اسی طریقے سے انجیل میں بہت زیادہ تحریف ہو چکی ہے۔ یہاں پہ کچھ محققین کا یہ نظریہ بھی ہے کہ جسٹ اونلی 25% اوریجنل انجیل اس وقت دنیا کے اندر موجود ہے۔ جو اوریجنل انجیل ہے وہ مفقود ہو چکی ہے۔ یہاں آپ کے سامنے میں نے آج اپنی اس ویڈیو میں میں نے انجیل کے حوالے سے آپ کے سامنے گزارشات کی بیان کی، انجیل کی مکمل تاریخ، انجیل میں کہ دونوں اولڈ ٹیسٹیمنٹس اور نیو ٹیسٹیمنٹس کے حصے آپ کے سامنے بیان کیے، انجیل کو کس نے لکھا، کس نے اس کو مرتب دیا، اس حوالے سے جو نظریات عیسائیوں کے نزدیک پائے جاتے ہیں، اور آخر میں نے آپ کے سامنے اسلامک پوائنٹ آف ویو، اسلامک نقطہ نظر بھی رکھا کہ اسلامک نقطہ نظر سے انجیل کس نے لکھی، کہاں کس کے اوپر اتری اور ابھی اس کی کرنٹ پوزیشن کیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا باعث بنی ہوگی اور امید کرتا ہوں کہ آپ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کے اندر انجیل کے اندر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذکر موجود ہے اس کے اوپر اس کا ہم لوگ تفصیلی تجزیہ کریں گے۔ امید ہے کہ میری آنے والی ویڈیو کا آپ لوگ انتظار کریں گے۔ والسلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔